Assalamualaikum and welcome to another episode of Debate with me, Mehreen Khan. आज हमारा मौजू है पुलिस के बारे में. पुलिस की रेपुटेशन पाकिस्तान में ज़्यादा अच्छी नहीं है. उन पर मुख्तलिफ इल्ज़ामात लगाए जाते हैं, रिश्वत लेने के, तशद्दुद करने के, and public confidence is at an all-time low. पुलिस का कहना यह है कि पब्लिक उनके साथ ताउन नहीं करती, चालान के बजाय रिश्वत देते हैं और गवाह नहीं बनते जब केस आगे बढ़ता है. तो आज की करारदाद है कि पुलिस की बुरी रेप्यूटेशन की ज़िम्मेदार खुद पुलिस है. आइए मिलते हैं. हमारी दो टीम्स हैं. एज यूजुअल द ग्रीन टीम विल बी सपोर्टिंग द मोशन एंड द रेड टीम विल बी अगेंस्ट इट. ग्रीन टीम पे हमारे स्पेशल गेस्ट हैं ज़िया अवान, जो एक लॉयर होने के साथ साथ ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट भी हैं. वो एक मशहूर समाजी शख्सियत हैं और उनके तजुर्बे के मुताबिक पुलिस को अगर लोग बुरा समझते हैं तो वो पुलिस का कसूर है. उनका साथ दे रही हैं सिद्रा कमल रिजवी, जो कि स्टूडेंट्स की नुमाइंदगी कर रही हैं. शी इज़ डूइंग हर MBA एट BizTech और वो दिलचस्पी रखती हैं करंट अफेयर्स में और सियासत में. And on the red team, it's a great pleasure to welcome Mumtaz Barni Sahab. He's currently the DIG of prisons in Karachi और उन्होंने माजी में भी बहुत से अहम ओहदों पे अपनी खिदमात अंजाम दी हैं. और उनका साथ देंगे अनदर मुमताज़, दिस टाइम इट्स मुमताज़ पीरज़ादा, जो स्टूडेंट्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं. वो बहरिया यूनिवर्सिटी में BBA कर रहे हैं और हालात हाजरा और सियासत में दिलचस्पी रखते हैं. लेट्स गिव देम ऑल अ वार्म राउंड ऑफ अप्लॉज. शुरू करेंगे प्रोपोजिशन से एंड दैट्स द ग्रीन टीम. सो दैट्स गोइंग टू बी सिद्रा. यूर अप फर्स्ट. सिद्रा, आपने डिबेट्स में हिस्सा लिया है पहले? जी बिल्कुल ले चुकी हूँ. ग्रेट. सो वी आर लुकिंग फॉरवर्ड टू हियरिंग फ्रॉम यू. सिद्रा, आपके पास 3 मिनट होंगे. 2 मिनट के बाद बजर एक दफ़ा साउंड होगा और आखिर में 2 दफ़ा. प्लीज स्टार्ट नाउ. पुलिस अपनी बुरी रेपुटेशन की जिम्मेदार खुद है. यस, आई एग्री. आई टू आई. ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान नेशनल करप्शन परसेप्शन की रिपोर्ट इंडेक्स 2006 के मुताबिक 63.4% लोगों का मानना है कि पुलिस सबसे ज़्यादा करप्ट इदारा है. पुलिस का नारा है अवाम की खिदमत. पुलिस का फ़र्ज़ है अवाम की खिदमत करना, अवाम को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना, अवाम की इज़्ज़त करना, माशरे की नाहमवारियों को मिटाना, माशरे की बुराइयों का खात्मा करना. मगर अलमिया ये हो रहा है कि जहाँ अवाम की खिदमत की जानी थी वहाँ अवाम की बेहुरमती हो रही है. जहाँ अवाम को इंसाफ फराहम किया जाना था वहाँ इंसाफ की अदम फराहमी मौजूद है. या मैं यूँ कहूँ कि माशरे में इंसाफ की अदम फराहमी और माशरे की नाहमवारियों की जिम्मेदारी पुलिस के कंधों पर आयद होती है. Okay, that's a great start for the green team from सिद्रा. उन्होंने बड़े जज्बे के साथ अपनी स्पीच की. आइए देखते हैं कि मुमताज़ पीरज़ादा कैसे जवाब देते हैं. मुमताज़, are you ready to go? ठीक है, you've got 3 minutes as well. Please start. अंदाज़े बयां अगरचे मेरा शौक़ नहीं है, अंदाज़े बयां अगरचे मेरा शौक़ नहीं है, शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात. सदर ज़ी वक़ार. पुलिस की बुरी रेपुटेशन की ज़िम्मेदार पुलिस नहीं, सिस्टम है जिसको हमने बनाया है. मैं गाड़ी चला कर जाता हूँ, मेरी गाड़ी चलान होती है, सिग्नल तोड़ के जाता हूँ, पुलिस वाला सामने आता है, उसकी हाथ में 100 रुपये देता हूँ, मेरी जान छोड़ दो. पुलिस वाला बात नहीं मानता, ज़बरदस्ती उसके हाथ में पैसे देता हूँ. अगर बात वहाँ पे नहीं बनती, मुझे थाने लेकर जाता है, वहाँ पे मेरी रिहाई के लिए 10 फ़ोन आते हैं. पुलिस वाले का इल्ज़ाम, पुलिस वाले का कसूर, बात वहाँ पे नहीं बनती. अगर मुझे अदालत में भेजा जाता है तो मेरा वकील इतना शातिर होता है कि ज़मानत करवा लेता है. इल्ज़ाम पुलिस वाले का. पुलिस वाले को 1973 की गन दी गई है, आज के दहशतगर्द के पास जदीद तरीन हथियार हैं. इल्ज़ाम पुलिस वाले के ऊपर. पुलिस वाले को गिनती के 10 कारतूस दिए जाते हैं और आज के दहशतगर्द के पास हथियार हैं. इल्ज़ाम पुलिस वाले के ऊपर. Now let's go to the green team for our special guest ज़िया अवान. ज़िया अवान साहब, thank you for joining us on debate. कैसे हैं आप? आपको तो बड़ा तजुर्बा है पुलिस वालों के साथ भी, मुजरिमों के साथ भी. Yes. You're a practicing barrister. Yes. जी, okay, so we're looking forward to hearing from you. आपके पास 3 मिनट हैं. 2 मिनट के बाद बजर एक दफ़ा साउंड होगा और आखिर में 2 दफ़ा. Please start now. Pakistan is actually a police state. It is a police state where police is running everything, and the politician and other people are their partners. So what my young friend was saying, पीरज़ादा साहब, मैं समझता हूँ कि जो पुलिस को लाइसेंस दे दिया गया है, पुलिस की वर्दी पहनते ही ये हो जाता है कि आपको लाइसेंस है, whatever you want to do. If you want to do corruption, you can do. If you want to do any illegal act, so under your garb, घर का एक बंदा पुलिस वाला बना दें, घर की तरफ कोई देखेगा ही नहीं. So और जो टॉर्चर की जो बात इन्होंने की अभी थोड़ी देर पहले, कि उनको कहीं भी किसी लॉ में, पाकिस्तान के किसी लॉ में किसी पुलिसमैन को ये इख्तियार नहीं है कि वो किसी को टॉर्चर करे या फिज़िकल जो है ना उसके साथ हो. दिस इज़ नॉट अ राइट गिवन टू देम. और ये जो एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग है, दैट इज़ ऑल्सो against the constitutional rights which is being given to the citizens
اور پھر جو اوور آل پولیسنگ کو اگر آپ دیکھیں کہ پولیس کے پاس ہمارا بہت بڑا بجٹ, آئی ایم اے ٹیکس پیئر, سو آئی گیو لاٹ آف منی فار پولیسنگ, لیکن پولیس ان ریٹرن دے آر فیل ٹو پروٹیکٹ می. Okay, plenty of facts there from Ziawan. اور دیکھتے ہیں کہ ممتاز برنی صاحب اپنی اسپیچ میں کیا کرتے ہیں. ممتاز برنی, ویلکم ٹو دا شو. آپ کا تو بہت ہی تجربہ ہے, بہت سے عہدوں پہ آپ فائز رہ چکے ہیں, تو we're looking forward to hearing all of that. آپ کے پاس بھی 3 منٹ ہیں against the motion. Please start. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ آپ کا. میں اپنی صدرہ بیٹی کی بات کا جواب دوں گا. ہمیں کسی نے سرٹیفکیٹ نہیں دیا کہ ہم ٹارچر کریں, ہمیں پاورز نہیں ہے ٹارچر کرنے کی, ہمیں پاورز نہیں ہے ہمیں انکاؤنٹر کر کے ان کو مارنے کی خواہ. ہمارے پاس کوئی اختیار نہ, ہم مس یوز آف پاور کرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ اگر پولیس کسٹڈی میں کوئی بندہ مرا ہے ڈیورنگ انویسٹیگیشن یا انٹروگیشن کے دوران, تو وہ پولیس والے ریکارڈ پر موجود ہیں, سینکڑوں کی تعداد میں جیل میں موجود ہیں اور ان کی نوکریاں ختم ہو گئی ہیں. آپ نے کہا کہ آج پولیس کو آپ کی جان و مال کی حفاظت کے لیے بنایا گیا تھا, آج وہ آپ کی جان و مال کی حفاظت نہیں کر رہی ہے. تو صدرہ کو میں یہ کہوں گا اور ضیاءوان صاحب کو میں کہوں گا کہ آج روزانہ, صرف میں کراچی کی بات کرتا ہوں, جو ہر مہینے 10-15 پولیس آفیسرز اپ ٹو دی رینک آف ڈی ایس پی اور ایس پی تک جو شہید ہو رہے ہیں, وہ کس کی جان و مال کی حفاظت میں شہید ہو رہے ہیں, شہادت لے رہے ہیں. وہ کس کی جان و مال کی حفاظت, کس ایبڈکشن فار رینسم میں کس کے بیٹے کو برآمد کرنے کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں. اب سیگمنٹ ہے آڈینس کوشچنز کا. دس آڈینس از گوئنگ ٹو آسک کوشچنز آف دیز ٹو ٹیمز. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ آڈینس کے کیا سوال ہیں. جی, پہلا سوال کس کا ہے؟ جی, میرا کوشچن ریڈ ٹیم سے ہے کہ اگر ہم نے سگنل توڑا ہے, ٹھیک ہے, تو ہمیں مجبور کیا جا رہا ہے, کس نے مجبور کیا ہے, کیا ہم رشوت دیں گے؟ لیٹس آسک, آپ اس کا جواب دینا چاہیں گے کہ پولیس مجبور کرتی ہے لوگوں کو رشوت دینے پہ؟ کبھی بھی مجبور نہیں کرتی, اور ہم نے آپ کو اویئرنیس نہیں ہے پوری طریقے سے. آپ کہیں جی چالان کاٹیں اور اس کے بعد آپ کورٹ میں پیش ہو جائیں, یا آپ ہائر اپس کو کمپلین کریں. اگر کسی نے زبردستی پیسے لے لیے تو آپ کر سکتے ہیں. آپ کی آسانی کے لیے یہ پولیس واحد ڈپارٹمنٹ ہے جس نے سٹیزنز پولیس لائزون کمیٹی کو اپنے اندر داخل کیا ہے, ورنہ کسٹمز, انکم ٹیکس, ایکسائز اینڈ واٹ ناٹ. آپ کا کہنا یہ کہ کوئی پولیس والا رشوت نہیں لیتا؟ دیکھیے, رشوت لیتے ہیں ضرور, تو آپ ان کی شکایت کیوں نہیں کرتی ہیں؟ میں بتاتا ہوں کہ کم سے کم اس وقت بھی 300 کے قریب جو ہے رشوت لینے کے الزام میں لوگ انڈر سسپینشن ہیں, اور کم سے کم 50-60 وہ ہیں جو جیل کے اندر موجود ہیں. تو آپ یہ ڈاٹا بھی تو کلیکٹ کریں. 34,000 میں سے 300 نہیں, تو اب ظاہر ہے 100% کرپشن تو نہیں ہے. کرپشن ہر ڈپارٹمنٹ میں ایک ہوتے ہیں جو سفر کر رہے ہیں. دونوں ٹیمز کی کلوزنگ ہو چکی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ آڈینس جو ہمارے ساتھ ہے ان کی رائے تبدیل ہوئی ہے یا نہیں. بگننگ آف دا شو آپ نے دیکھا ہوگا کہ there was a massive vote for the green side, 95-5 یہ ریشیو تھا. Let's see if that's changed. Audience get ready to vote. آج کی قرارداد ہے کہ پولیس کی بری ریپیوٹیشن کی ذمہ دار پولیس خود ہے. اگر آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں تو گرین کارڈ دکھائیے گا, اگر آپ اس کے خلاف ہیں تو ریڈ کارڈ نمایاں کیجئے. آڈینس vote now. votes for the red team. اس کا مطلب ہے کہ ریڈ ٹیم نے کچھ لوگوں کو متاثر کیا ہے اپنی طرف, and it's now more 70-30, which I would have to say کہ congratulations go to the red team because ان لوگوں نے زیادہ لوگوں کو اپنی طرف متاثر کیا ہے. A round of applause for the red team. Despite the hard fight from the red team, motion پھر بھی آج کی قرارداد پھر بھی کیری ہو گیا ہے. So congratulations to the green team.